सवाल नंबर 3 है हमाद जिलानी का, पूछते हैं अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा और खुलफाए राशिदीन रज़ियल्लाहु अन्हुम की तौहीन करने वाले के पीछे नमाज हो जाएगी? मेरा सवाल यह है कि हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत आयशा को अगर कोई तौहीन आमेज़ जुमले बोले तो उनके पीछे नमाज़ हो सकती है? और कैसे हो सकती है अगर हो सकती है? मेरे भाई, जो मुसलमान है और उसके अंदर इस तरह की कमजोरियां पाई जाती हैं, नमाज उसके पीछे दुरुस्त है। इसके लिए आप हमारी वीडियो देख लें, शिर्क वाले इमाम के पीछे नमाज। हम तो ये समझते हैं कि जो शख्स तकलीद कर रहा है, इंटरेक्टली तो वो रसूलुल्लाह की गुस्ताखी कर रहा है, नबी इस्लाम की अहादीस को छोड़ के अपने बुजुर्गों के पीछे चल रहा है। लेकिन चूंकि उसे तावील की गलती लगी हुई है, उसे पता ही नहीं बेचारे को उसके मौलवियों ने क्या धोखा दिया हुआ है, कलमा गो है, अहले किबला है, मुसलमान है, नमाज उसके पीछे दुरुस्त होगी, उसकी गलती का बवाल उसी के ऊपर होगा। बाकी इसके पीछे जो साहबा के फतवे हैं वो मेरी वीडियो देखें, शिर्क वाले इमाम के पीछे नमाज। शिर्क से बड़ा तो कोई गुनाह नहीं ना, साहबा की तौहीन तो बहुत बात की चीज है। नेक्स्ट सवाल नंबर 4 है अबैद खां का, इंडिया से, पूछते हैं रमजान में नबी अलैहिस्सलाम को कुरान बख्श सकते हैं? नबी इस्लाम को या किसी भी और ऐसे शख्स को जो दुनिया से चला गया, कुरान पढ़ के बख्शना, इसाले सवाब करना, इस पे तो कोई ज़ईफ हदीस भी नहीं है। रहा हम जो कुछ भी नेक अमल करते हैं, हमारे माँ बाप को ऑटोमेटिकली उनका सवाब मिलता है, और सबसे बढ़कर रसूलुल्लाह को ऑटोमेटिकली पूरी उम्मत के अमाल का सवाब मिल जाता है, क्योंकि नबी इस्लाम के जरिए अल्लाह ताला ने हमें हिदायत दी है, तो इनडायरेक्टली उन तक ये बात पहुंच जाती है। बख्शना नहीं होता, आप जो भी नेक अमल करेंगे उसका सवाब खुद ब खुद पहुंच जाएगा। जी नेक्स्ट सवाल नंबर 5 है मोहम्मद मुदस्सर अली राव का, पूछते हैं आपका कहना है कि इमाम खुमैनी को रहमतुल्लाह अलैह कहना चाहिए। इनकी किताब में सुबाहुल हदाया में 12 इमामों के बारे में लिखा है कि इमाम कहते हैं कि हम अल्लाह हैं और अल्लाह हम हैं, यानी कि अल्लाह और हम में कोई फर्क नहीं। तो ऐसे बिल्कुल झूठ है, बिल्कुल झूठ है, कोई नहीं लिखा हुआ उन्होंने। और अगर उन्होंने लिखा है ना कि इमाम अल्लाह है, तो डंके की चोट पे वो काफिर है। ये देवबंदियों ने उनके बारे में झूठ मशहूर किया कि उन्होंने ऐसी बात लिखी है, बिल्कुल झूठ है। नेक्स्ट सवाल नंबर 6 है फराज भाई का, लाहौर से, पूछे जितने भी बुजुर्ग गुजरे हैं इनके मानने वालों के मुताबिक इनका शजरा नस्ब अहले बैत व सहाबा से मिलता है, तो इनकी बेअदबी क्या अहले बैत इस्लाम की बेअदबी नहीं होगी सहाबा की? नहीं, जो साहबा के और अहले बैत के और रसूलुल्लाह के बागी हैं, बगावत करते हैं, तो वो कहां से सैयद रह गए भाई? मेरा अपना क्लास फेलो था, वो सैयद था और कादियानी था, तो अब वो ये कहेगा कि मैं सैयद हूं? नहीं। जब कोई शख्स रसूलुल्लाह का रास्ता छोड़ गया तो उसकी फिर सैयद वाला मामला कौन सा रह गया? बुखारी मुस्लिम में हदीस है, अगर मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करे उसके भी हाथ कटेंगे। तो भाई अब्दुल कादिर जिलानी या अली अजमेरी या कोई और बड़े से बड़ी शख्सियत तो शाही कोई नहीं है, अगर वो कुरान और सुन्नत के मुखालफत पे कोई मबनी अकायद और नजरियात देते हैं। तो ये तौहीन वाला तो मामला ही नहीं है। मसला है नबी इस्लाम के साथ। क्या अबू लहब जो है वो हाशमी नहीं था? रसूलुल्लाह के खानदान से ताल्लुक नहीं रखता था? तो ये निस्बत बाद की चीज है। पहली चीज ये है कि वो कुरान और सुन्नत पे चल रहा है कि नहीं। एक शख्स जो है वो रसूलुल्लाह का गुस्ताख है, शिर्क कर रहा है अल्लाह के साथ, तो उसका सैयद होना तो उसे कोई नफा नहीं देगा। और आपकी इतला के लिए अर्ज है कि अब्दुल कादिर जिलानी को तो शिया मानते ही नहीं है, वो कहते हैं हम इनको सैयद भी नहीं मानते। तो शख्सियात में तो कुछ नहीं रखा हुआ भाई, आप अल्लाह रसूल तक रहे, बुजुर्गों को छोड़ दें। आप बुजुर्ग जाने और उनका अल्लाह जाने, वल्लाहु आलम उनके साथ आखिरत में क्या होना है। नेक्स्ट सवाल नंबर 7 है अजीम खान का, इंडिया से, वो पूछ रहे हैं कि क्या कोई मुस्तकबिल में आपका इरादा है कोई लाइव डिबेट करने का किससे? मेरा तो कोई इरादा नहीं है, ना आज तक मेरा कभी इरादा बना है, ना इसकी जरूरत है। मैंने क्यों लाइव डिवाइड करनी किसी के साथ? मैं तो अपनी जो दलाइल है वो अवाम में रखता हूँ। ये तो जब मुझे उलमा तंग करते थे और ये झूठ बोलते हैं कि मैं लोगों को चैलेंज करता हूँ, मैंने कभी चैलेंज नहीं किया किसी को। जब ये लोग मुझे तंग करते हैं तो फिर मैं इनको कहता हूँ कि अपने बड़े को लॉन्च करें। ये तो अब इनके बड़ों से पूछना चाहिए कि उनका कोई इरादा है कि नहीं है। मैं तो हर वक्त तैयार हूँ, चारों फिरकों में से कोई भी अपने बड़ों के साथ मुत्तफिक होकर एक वीडियो बनवा के ले तो हमारी अकेडमी के दरवाजे खुले हैं। टाइम क़यामत तक है इंशाल्लाह। कभी भी कोई किसी को वीडियो नहीं बना के देगा, मुझे पता है वो रिस्क ले ही नहीं सकते। मुफ्ती मुनीब साहब भी कभी रिस्क नहीं लेंगे, उन्हें पता है इंजीनियर बातें ठीक कर रहे हैं। तकी उस्मानी को भी पता है वो ठीक कर रहे हैं। और अगर ये समझते हैं मैं दज्जाल से बड़ा फितरा हूं इनके फिरकों के लिए, तो इस वक्त तो इनकी रातों की नींदें हराम हो जानी चाहिए। सबको मिल के चाहिए एक कॉन्सेंसस के साथ एक बंदा नॉमिनेट करें
اپنے تینوں فرقوں کی طرف سے، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث کی طرف سے، اور آ جائیں انشاءاللہ. اگر انہیں شوق ہے، مجھے شوق نہیں ہے، انہیں شوق ہے تو بڑے کو لانچ کریں. نیکسٹ سوال نمبر 8 ہے محمد ہاشم راشد کا، پوچھتے ہیں قبرستان میں 24 گھنٹے تلاوت لگانا کیسا ہے؟ اگر یہ ٹھیک ہے تو اس کا ثواب کس کو ملے گا؟ جو سن رہے ہیں ان کو بھی ملے گا؟ قبرستان میں کیوں لگائی ہوئی ہے انہوں نے؟ ویسے ہی انہوں نے لگا دیا، کسی نے لگا دیا اور 24 گھنٹے تلاوت لگی رہتی ہے. فضول حرکت ہے یہ، خام خواہ دین میں نئی نئی چیزیں داخل کرتے رہتے ہیں. اس کا کیا لینا دینا؟ اگر ان کا یہ نظریہ ہے کہ اس طریقے سے قبرستان میں تلاوت چلانے سے جو ہے وہ مردوں کی کو بخشش ہو جائے گی، تو نان سینس اپروچ ہے. قرآن کا مذاق ہی اڑانے والی بات ہے. بھئی قرآن تو زندوں کے لیے، مردوں کے لیے تو نہیں ہے. اور اگر یہ ہے کہ وہ کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ لوگ آتے ہیں بیٹھتے ہیں، پھر بہت اچھی بات ہے، پھر تو نہیں. اور اگر خالی مردوں کو ڈھیریوں کے اوپر قرآن چلا رہے ہیں تو یہ تو ایک بیکار کا ایک کام کر رہے ہیں. نیکسٹ سوال نمبر 9 ہے رضی اللہ کا، کینیڈا سے، پوچھتے ہیں کیا آپ خاتم النبیین اور لا نبی آبادی کی حدیث کو مشروط طور پر مانتے ہیں یا غیر مشروط طور پر مانتے ہیں؟ جی غیر مشروط طور پہ مانتا ہوں. صرف ایک ایکسیپشن ہے، جو عیسیٰ ابن مریم کا دنیا میں آنا ہے، اس کی وجہ سے کوئی اوورآل کوئی حکم بدل نہیں جاتا. ایکسیپشنز آر آلویز دیر. میں غیر مشروط طور پر نبی الاسلام کے بعد کسی شخص کے حق میں بھی کوئی کشف، وحی، الہام ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. ایک ایکسیپشن جو عیسیٰ ابن مریم کی آئی ہے، وہ بھی نبی امتی ہوں گے، امتی نبی وہ بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ نبی تو وہ پہلے سے ہیں. اور ان کے بارے میں صحیح مسلم میں 694 نمبر حدیث ہے کہ وہ تمہیں اللہ کی کتاب اور تمہارے نبی کی سنت کے مطابق چلائیں گے. لہٰذا کوئی اس میں ایسا مسئلہ نہیں ہے. اس میں اس امت میں وہ ایک مجدد کی حیثیت سے آئیں گے. دیٹس آل. نبی وہ پہلے سے ہیں. ہم انہیں امتی نبی نہیں مانتے، بالکل نہیں مانتے امتی نبی. ہم انہیں نبی امتی مانتے ہیں، اور نبی وہ پہلے سے ہیں. اس امت میں وہ نبی بن کے نہیں آئے، نبی وہ پہلے کے. نیکسٹ سوال نمبر 10 ہے احمد بھائی کا، بمبئی سے، پوچھتے ہیں کہ وراثت میں آئی ہوئی حرام جائیداد کا کیا کرنا چاہیے؟ وراثت میں جو حرام مال آپ کے پاس آیا ہے، اگر اس سے مراد یہ ہے کہ یعنی جس کی کمائی تھی وہ حرام ہے اور آپ تک پہنچی ہے، تو اس کی غلطی کا وبال اسی کے اوپر ہوگا. آپ کے لیے وہ حلال ہی ہے. ظاہر ہے وہ آپ مال ضائع تو نہیں کرنا، باہر تو نہیں پھینکنا نا. تو جس نے حرام کمایا اس کا وبال اسی کے اوپر ہے. آپ کو اگر اپنے ماں باپ سے کوئی حرام کی کمائی کا حصہ پہنچتا ہے تو اس کا وبال ان کے اوپر ہے، آپ پہ نہیں ہے. آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور سب کا اتفاق ہے اس کے اوپر. ورنہ تو دنیا کا نظام چل نہیں سکتا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک بندے کو وراثت میں $1,00,000 ملے ہیں تو وہ کہ میں آپ چوک میں رکھ کے آگ لگا دوں گا. مال کو اس طرح ضائع تو نہیں کیا جا سکتا. اور اگر کسی کو زیادہ وہاں میں تو ٹھیک ہے، وہ پھر غریب لوگوں میں تقسیم کر دے اگر خود نہیں استعمال کرنا چاہتا. نیکسٹ سوال نمبر 11 ہے اظہر بھائی کا، کراچی سے، پوچھتے ہیں اصل میں مسلمان کافر کب ہوتا ہے؟ اسلام کی روح سے ہر کوئی بات بات پر فتویٰ لگا دیتا ہے. ہاں جی، اس کے لیے آپ میری ویڈیو دیکھ لیں. اس کا عنوان ہی ہے انسان کافر کب ہوتا ہے، اور انجینئر محمد علی مرزا لکھیں، میری ویڈیو کھل جائے گی. نیکسٹ سوال نمبر 12 ہے عبداللہ بھائی کا، اسلام آباد سے، پوچھتے ہیں احمدیوں کی بکس میں احادیث کے ذریعے غلط تعویلات کرتے ہیں تو ان کو کیسے جواب دیا جائے؟ جیسے وہ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی حدیث بتاتے ہیں کہ یہ نہ کہو کہ نبی علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. دیکھیں، پہلی تو بات یہ احمدی لفظ نہ استعمال کیا کریں. ہم تو یعنی اس نسبت کو ان کی طرف منسوب نہیں کرنا چاہتے. قادیانی کہا کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ واضح قرآن کی آیات اور بخاری مسلم کی احادیث کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو کتب ستہ سے ہٹ کے، کہ ایون کتب ستہ سے بھی کوئی کمزور روایت کو پیش کر کے، یہ بالکل جعلی روایت ہے حضرت عائشہ کی طرف جو منسوب ہے، بالکل ختم نبوت کا عقیدہ بالکل واضح ہے جی. باقی آپ نے جو یہ بات کی تو میں نے الحمدللہ ہر ٹاپک پہ ویڈیو ریکارڈ کروا دی ہے. آپ میرے 3 لیکچرز نوٹ کر لیں. ایک میری ویڈیو ہے ریپلائی ٹو ڈاکٹر اشرف جلالی آن کشف، انجینئر محمد علی مرزا. دوسری ویڈیو ریپلائی ٹو مولانا اسحاق آن ختم نبوت، انجینئر محمد علی مرزا. یہ پورا ٹائٹل ہے، میں جو بول رہا ہوں یہ لکھیں گے تو ویڈیو کھل جائے گی. اور تیسری ویڈیو قادیانیوں کو مسلم بنانے والا کلپ.
اور چوتھی ویڈیو حیات مسیح اور نزول مسیح علیہ السلام، اور پانچویں ویڈیو جو ابھی ریکارڈ ہوئی ہے، جو اس سنڈے کو ریکارڈ ہو کے اپلوڈ ہو چکی بھی ہے، جو ہمارا یہاں پہ ایک کیس بھی چلا ہے عدالت کے اندر قادیانیوں کے حوالے سے. یہ 5 ویڈیو دیکھ لیں، اور اس ویڈیو کے ڈسکرپشن کے اندر یہ باقی 4 ویڈیوز کے لنک بھی رکھے ہوئے، تو آپ کو اوورآل پتہ چل جائے گا انشاءاللہ تعالی. نیکسٹ. ہاں ایک اور چیز ایڈ کر لیں اس میں، ایک کتاب ہماری ویب سائٹ پہ رکھی ہوئی ہے ختم نبوت کے نام سے، بکس والے پورشن میں. اس میں قادیانیوں نے جو دھوکے دیے ہیں ان کے علمی جوابات اس میں نقل ہیں.